ओ यार, अकल के नाखून लो गैर मुस्लिमों, अकल के नाखून लो। अगर नाखून नहीं तो अकल इस्तेमाल कर लो। मैं मजाक नहीं कर रहा, सीरियस बता रहा हूँ। इस वक्त जितनी शिद्दत की धूप है और गर्मी है, ठीक है, ये हाथ मेरा यहाँ मैं रख रहा हूँ, मैं बताता हूँ कितनी देर में बर्दाश्त कर सकता हूँ। इसको देखो, बस इतनी देर। ठीक हो गया, फिर गिन लो, सेकंड गिनो, बस इतनी देर। मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, इतना तेज़ गरम ये फ़र्श हो रहा है, ठीक है। ये इस सूरज का जो बादशाह है ना, इस सूरज को जो क्रिएटर है, जिसने इस वक्त तपती ये सूरज चमक रहा है, ये फर्श पे गर्मी है, ठीक है, और मैं नंगे पैर बता रहा हूँ। मैं अभी वापस आ गया ना छाँव में, ये छाँव दिख रही है, इससे मैं कुछ समझाना चाह रहा हूँ। इस मिसाल से बहुत बुरा हशर हो रहा है। जो मर चुके गैर मुस्लिम रह गए, गए काम से, और जो ज़िंदा है गैर मुस्लिम और अकल इस्तेमाल नहीं कर रहे, उन्हें सोचना चाहिए कि ये जो सूरज का बादशाह है, जो सूरज को चला रहा है, और वो जो दरख्तों का बादशाह है, जिसने इसमें अरबी ज़ुबान पर इस दरख्त पे अल्लाह लिखा हुआ है, उसकी इबादत कर लो, उसको खुदा मान लो। ना विष्णु बचा सकेगा, ना कृष्णा बचा सकेगा, ना हनुमान बचा सकेगा, ना जीसस बचा सकेगा, ना यावे बचा सकेगा। ये सारे नाम जो बनाए हुए ना, इनमें से एक भी खुदा नहीं है, और इसका सबूत मौजूद है। चेक कर लो, गॉड ऑफ नेचर यूट्यूब चैनल देख लो, मोहम्मद ज़िशान अरशद यूट्यूब चैनल देख लो, मेरी ऑफिशियल वेबसाइट ज़िशानअरशद.com देख लो। छक्के ना छूट जाएँ तो बोलना, अगर अपनी अकल को 1% इस्तेमाल कर सको। इस सूरज के थ्रू अल्लाह ने अपने मारेकल दिखाएं, इस बादलों के थ्रू मारेकल दिखाएं, दरख्त के ज़रिए दिखाएं, जो मैं सामने दिखा चुका। गॉड ऑफ नेचर पे देखो, अल्लाह कीड़े मकोड़ों के ज़रिए, दरिंद परिंद चरिंद नौमौलूद बच्चों के ज़रिए, दरख्तों के ज़रिए, पत्तों के ज़रिए, मछलियों के ज़रिए अपने नाम के सिग्नेचर्स करके उनके जिस्मों पे दिखा रहा है, और उनसे जिनसे चाहता बुलवा के दिखा रहा है। 21वीं सदी में कर चुका है। सारे मसनूई खुदा मिलकर किसी एक पैदाइशी बच्चे के मुंह से अपना नाम तक नहीं बुलवा सके। किस की पूजा करना चाहते हो? किसकी पूजा कर रहे हो अल्लाह को छोड़कर? अपने उन मजहबी पेशवाओं की बातों में आ रहे हो जो जहन्नुम में जा रहे हैं जहन्नुम के रास्ते में, तुम्हें भी घुसेड़ देंगे। ये मेरे सेकंड काउंट किए यहाँ पर, कितनी देर बर्दाश्त किया मैंने। जो कुफर पे मर रहा है या मर चुका है, हमेशा के लिए जहन्नुम में भड़कती हुई आग में फेंक दिया गया है वो, और जो कुफर पे मरेगा फेंक दिया जाएगा हमेशा के लिए फॉर एवर इटर्नल पनिशमेंट बाय अल्लाह। किसके लिए? तकब्बुर करने वालों के लिए, बड़ाई अपनी जो नाहक तकब्बुर करते हैं उनके लिए। एक हक के साथ तकब्बुर होता है, अल्लाह पे भरोसा रख के अल्लाह के साथ होता है वो कॉन्फिडेंस। मैं उसकी बात नहीं कर रहा यहाँ। नाहक तकब्बुर, जिसका हक नहीं है गैर मुस्लिमों को, जिसका हक नहीं है इन काफिरों को। कहाँ फंसे हुए हो? निकलो इन इन झूठे मजहबी पेशवाओं के झूठे मजाहिब से और इनके झूठे खुदाओं की पूजा से। ये तुम्हें मरवा देंगे, मैं बता रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम बचो, निकाल लो अपने आप को इस जहन्नुम से। कलमा पढ़ो, इस्लाम में दाखिल हो जाओ। बेशक अपने इलाके में, घर में, मोहल्ले में ना बताओ किसी को, ना बताओ, कोई मसला नहीं है। आसान तरीके से इस्लाम कबूल करना, उसके लिए मैं वीडियो लिंक शेयर कर दूंगा इस वीडियो के साथ, कमेंट पर उसको सुन लेना, मौलाना अबरार आलम की। पता लग जाएगा किस तरीके से आसानी से कर सकते हो बगैर किसी अभी प्रॉब्लम में आए, क्योंकि 5 अरब से ज़्यादा गैर मुस्लिम है दुनिया में। ये तो जा रहे जहन्नुम की तरफ, अकल को यूज़ नहीं कर रहे। दुनिया के अक्सर मुसलमान उनको दिखा ही नहीं रहे अल्लाह की वो निशानियाँ जिसके थ्रू वो कलमा पढ़ लें। मैं तो दिखा रहा हूँ, मैं तो दिखाऊंगा, मैं दिखाता रहूँगा अल्लाह की मदद से, अल्लाह के फजल से, क्योंकि मुझे अल्लाह ने वो निशानियाँ दी हैं और मेरे थ्रू अल्लाह ने वो मारिकल डेमोस्ट्रेट किए हैं, और उसने बराह रास्त भी ऐसी निशानियाँ दी हैं जिनको लेकर मैं आया हुआ हूँ 21वीं सदी में। ये मिसाल मैं इसलिए समझा रहा हूँ, द किंग ऑफ सन, उसने सूरज के थ्रू भी मारिकल दिखाया हुआ है। द किंग ऑफ हीट, उसने हीट के थ्रू भी मारिकल दिखाया। जुलाई 2021, सब सबूत मौजूद हैं सोशल मीडिया पर। उसने मारिकल डेमोस्ट्रेट किया हुआ है, उसने अपने सिग्नेचर जाहिर किए हुए हैं। जुलाई 2021, इसी जगह ऊपर, यहाँ मैं खड़ा ना, इससे ऊपर, यहाँ ऊपर बादलों को लाकर अपने नाम के सिग्नेचर के साथ, लाहौर शहर के मौसम को पलट कर। लेकिन और अभी भी वो ठंडी हवाएं चला रहा है, ठीक है, ठंडी हवा चलाई है उसने। मैं ये बता रहा हूँ कि क़यामत के दिन जब सारे मुर्दों को वो ज़िंदा करके निकालेगा, द डे ऑफ रिजरेक्शन होगा, क़यामत का दिन होगा, सारे मुर्दे निकलेंगे। मैं बता रहा हूँ, सब के सब कुफ़ार, सारे गैर मुस्लिम जो है वो अंधे उठाए जाएंगे। और ये तो ये दिखा ना, ये साया, मैं इस साए में खड़ा हूँ,
اللہ کا عرش ہوگا, اللہ اپنے فرشتوں کے ساتھ آ جائے گا, اس کے سائے کے اندر کوئی غیر مسلم نہیں ہوگا, اور بھڑکتی ہوئی تپتی ہوئی زمین کے اوپر سارے کھڑے ہوئے ہوں گے, اور یہ تپش کچھ بھی نہیں ہے, یہ شاید اس کا 1% بھی نہیں ہے جتنی تپش اس دن ہوگی فرش پہ, زمین پہ. یہ زمین بھی بدل دی جائے گی, یہ جس طرح کی ہوگی نا اس کا فرش بھی ایسا ہوگا. یہ سورج کی گرمی بھی اتنی بڑی ہوئی ہوگی کہ اس کی وجہ سے یہ کئی گنا زیادہ بھڑک رہی ہوگی. سورج کو دیکھا ہے, کوئی سورج پہ کھڑا کر دے تمہیں لے جا کر, بلکہ دنیا کے سارے انسانوں کو اگر یہاں سے شفٹ کر دیا جائے مریخ کے بجائے سورج کے اوپر, کیا حال ہوگا؟ سوچو, امیجن کرو تھوڑی سی دیر. تمہیں لگتا ہے میں بے وقوف ہوں, میرا دماغ خراب ہو گیا ہے کہ میں غیر مسلموں کو مثالوں سے سمجھا رہا ہوں, کبھی ڈانٹ کے سمجھا رہا ہوں, کبھی پیار سے سمجھا رہا ہوں, کبھی مثالیں دے رہا ہوں, کبھی میریکل دکھا رہا ہوں, نشانیاں دکھا رہا ہوں. کیا کروں, میرا دماغ خراب ہے کیا؟ میں تو چاہتا ہوں آدم علیہ السلام کی ساری اولاد جہنم جانے سے بچے, اور جو جہنم میں چلے گئے میری تو خواہش ہے کہ اللہ ان کے ساتھ بھی کوئی معاملہ کرے کہ انہیں جہنم سے نکالے, لیکن اس نے اپنے قانون سیٹ کیے ہوئے, میں کیا کروں؟ قرآن میں واضح طور پہ سارے قانون بتا دیے اس نے, جو اسلام کے سوا کسی اور دین کو اختیار کرے گا اس سے قبول نہیں کیا جائے گا, آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. قرآن چیپٹر نمبر 3 ورس نمبر 85. اور جو کفر پہ مرتے ہیں ان پہ سب اللہ کی فرشتوں کی اور باقی سب کی لعنت ہے, اور وہ عذاب کے اندر ہیں, دردناک عذاب میں. چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 161 اینڈ 162. کہاں ہو, کدھر جا رہے ہو؟ آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, وہ اپنی امت کے لیے روتے رہے جہاں ان کو موقع ملتا تھا, جہاں جس طرح موقع ملا, مثالوں کے ساتھ, میریکلز کے ساتھ, کشتی کی, کہیں پہ کچھ, کہیں پہ کچھ, کہیں پہ کچھ, ہر طریقے سے جو ممکن ہو سکا. جس غیر مسلم نے چاہا انہوں نے اپنے طور پہ بھرپور کوشش کی اس کو کلمہ پڑھوانے کے لیے, اس کی سپورٹ کرنے کے لیے, اس کو اطمینان دلانے کے لیے کہ ہاں اسلام ہی سچا دین ہے. اور اسلام ہی نہیں ہے, اصل بات یہ ہے کہ اللہ اس کائنات کا اصل خدا ہے. اسلام تو آدم علیہ السلام سے ایک ہی دین ہے اللہ کا, قیامت تک ایک ہی دین رہے گا. اسلام تو آدم علیہ السلام کا دین تھا اور قیامت تک ہے. پہلے انسان آدم علیہ السلام. تو ہر بچہ مسلم پیدا ہوتا ہے, یہ بھی سن لو, بتایا ہوا ہے قرآن چیپٹر نمبر 3 ورس نمبر 6, چیپٹر نمبر 16 ورس نمبر 78, چیپٹر نمبر 36 ورس نمبر 77. پڑھو, اللہ نے دعوے کیے ہیں, وہ بناتا ہے ماں کے پیٹ میں بچوں کو. اسی وجہ سے اللہ نے ہی صرف نیو بورن بیبیز کے منہ سے اپنا نام بلوا دیا. میریکلز ہیں. ہندو کے گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے, عیسائی کے گھر میں پیدا ہو جائے, مسلمان کے گھر میں پیدا ہو, یہودی کے گھر میں پیدا ہو, قادیانی کے گھر میں پیدا ہو, شیعہ کے گھر میں پیدا ہو, بدھسٹ کے گھر میں پیدا ہو, ایتھسٹ کے گھر میں بچہ پیدا ہو جائے, چاہے والدین کا مذہب کچھ بھی ہو, بچہ مسلم ہی پیدا ہوتا ہے بائی ڈیفالٹ. یہ ہے اللہ کا انصاف ہر بچے کے ساتھ. لیکن اس کے والدین اس کو کفر میں ڈال دیتے ہیں یا اس مذہب میں گھسیڑ دیتے ہیں جس کے وہ خود پجاری ہوتے ہیں یا عقیدے کو رکھتے ہیں. اور ثبوت وہی کہ اللہ نے بنایا ہے, اس لیے وہ اللہ کے نام کو ہی بولے, اور اللہ کے سوا کسی اور نے نہیں بنایا, اس وجہ سے وہ کسی بھی مصنوعی خداؤں کا نام نہ بول سکیں گے کبھی قیامت تک. اور کیا چاہیے, اور کیا دیکھنا چاہتے ہو؟ زمین آسمان کے کلاوے ماروں کیا ہے؟ اللہ مردے تک نکال سکتا ہے زندہ کر کے, آسمان پھاڑ سکتا ہے, سورج مغرب سے نکال سکتا ہے, چاند کے ٹکڑے کر سکتا ہے, سمندر کو بھڑکا سکتا ہے آگ سے. اللہ کے پاس کوئی کمی نہیں ہے طاقتوں کی. اور وہ دیکھنا وہ اور کیا کیا نشانیاں لے کے آنے والا, دیکھو تو صحیح, لیکن موقع نہیں ملے گا. پھر جن کو وہ مار دے گا, ختم کر دے گا, تباہی پھیلا کے, زلزلوں سے, آندھی طوفانوں سے, ان کو موقع نہیں دے گا. پھر ان کے کرتوتوں کے سب پہلے بھی قومیں غرق کر کے برباد کر دیں, اب جو کر رہے ہیں وہ بھی برباد ہوتے رہیں گے ایک ایک کر کے. ابھی ریسنٹلی کرونا سے مارا, ایشیا میں آندھی طوفان سے مارا. دیکھ لو پچھلے 2 سال کا ریکارڈ چیک کر لو, 2020 سے, جب سے میں سوشل میڈیا پہ آفیشیلی طور پہ آیا ہوں اللہ کے فضل سے, محمد ذیشان اسد چینل کے ساتھ. دیکھ لو 2 سال کا ریکارڈ. آج یہ 2023 چل رہا ہے, تیسرا سال شروع ہوا بھی ہو چکا ہے, تقریباً آدھا سال ہونے والا ہے. کیا کچھ ہوا ہے پوری دنیا کے گلوب پہ ذرا نظر ڈال لو. اسی 2-3 سال کے اندر ہاٹیسٹ منتھ ہوا تھا جولائی 2021 آف دا 21st سینچری ہوا تھا. hottest month ever recorded by the scientist انٹرنیشنل لیول پر. کیوں؟ لاہور شہر تو ٹھنڈا پڑا ہوا تھا, گرمی بھی تھی لیکن ٹھنڈا بھی پڑا تھا. اتنا بڑا میریکل ڈیمونسٹریٹ کیا اللہ نے. دنیا ہیٹ سے تپ رہی تھی, لاہور شہر ٹھنڈا ہو رہا تھا, ایسی جیسا موسم کر دیا تھا. کیوں؟ میریکل ڈیمونسٹریٹ ہو رہا تھا 1 مہینے تک. اور اللہ کے سگنیچر آ رہے تھے بادلوں کے تھرو وقتاً فوقتاً. وٹنس ہوں میں, آئی وٹنس ہوں, ریکارڈر ہوں.